कलंदर पीर सिवाग रहमतुल्लाह अलैह, पीर बारू शरीफ रहमतुल्लाह अलैह, कंबोज शरीफ रहमतुल्लाह अलैह, मुर्शिद आवाज शरीफ रहमतुल्लाह अलैह, शाहवाला शरीफ रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा सत्तरीन पीर पठान रहमतुल्लाह अलैह, और जितनी गदियों के मैं नाम नहीं ले सकता, मैं इंशाअल्लाह कह रहा हूं कि इनकी फॉलोइंग करोड़ों में है। और इंशाअल्लाह भाई डॉक्टर अफशफ आसिफ जलाली साहब के एक कॉल पर ये करोड़ों लोग लब्बैक कहेंगे इंशाअल्लाह कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोहो कलम हम तेरे हैं। नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या हबीब अल्लाह। निहायत काबिल एहतराम वाजिबुल एहतराम उलमाए किराम, मशाइख़ उज़्ज़ाम, मुअज़्ज़िज़ीन मोहतशम, बिलखुसूस कंज़ुल उलमा डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब और जुमला हबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुख्तसर ये कि डॉक्टर साहब जिस वक्त जेल में थे, मैं मुख्तसर सी बात करूंगा। मशाइख़ उज़्ज़ाम उलमाए किराम स्टेज पर जलवा अफरोज़ है। जब आप जेल में थे किस वजह से थे? सिर्फ सोचने की बात यह है कि किस वजह से थे। इस वजह से कि उन्होंने राफ़ज़ियत को दबाया, इस वजह से कि उन्होंने खारजियत और राफ़ज़ियत के सामने डट गए, और फिर जब राफ़ज़ियत को मौका मिला, आज समझ लें कि आज तक अहले सुन्नत व जमात ने समझा है कि खारजियत दुश्मन है, लेकिन इस 70 साल के अंदर हमने राफ़ज़ियत को नहीं देखा, राफ़ज़ियत के खिलाफ बात नहीं की कि राफ़ज़ियत इस तरह से हमारे अंदर फैल गई कि आज खुदा की कसम उठा के कह रहा हूं कि अशरफ आसिफ जलाली साहब को अंदर कराने में, इनकी असीरी में, इनको जेल कराने में राफ़ज़ियों से बड़े नीम राफ़ज़ी सामने खड़े थे, नीम राफ़ज़ियत। और अफसोस का मकाम यह है कि पीराने उज़्ज़ाम, मशाइख़ उज़्ज़ाम और उलमाए किराम जो इनके साथ मौजूद थे कसीर तादाद में वो या खामोश रहे, वो पीछे हट गए। अफसोस का मकाम है कि नबी के नाम का खाते हो, नबी के नाम का पहनते हो, नबी की नामूस के नाम के नारे लगाते हो, लेकिन जब नबी की जात पर हमला हो, जब नबी की आल पर हमला हो, जब नबी के असहाब पर हमला हो, तो फिर खामोशी है, फिर अपना पेट है, फिर अपना तन है। तो भैया तन किस चीज का, ये मन किस चीज का, ये जिंदगी किस चीज की। मैं आपको एक वाकया सुना देता हूं। हमारे अंदर सहाबाए किराम ने हमें जो तरीक सिखाया है, हजूर के असहाब ने, हजूर की अहले बैत ने जो हमें तरीक सिखाया है, हमें अपनी जिंदगी को इस तरह से जीना है कि बदर के मकाम के ऊपर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से, जब कुफारे मक्का ने जंग मुसल्लत कर दी, तो उस मेरे करीम आका ने अपने सहाबा से फरमाया कि मेरे सहाबियों, तुम्हारा क्या इरादा है? अब ये लोग तो जंग मुसल्लत कर चुके हैं, तुम क्या कहते हो? तो याद रखो, आज तुम मेरे नबी के गुलाम हो, मेरे नबी के आशिक हो, मेरे नबी के उम्मती हो, तो हमने ऐसे ही कदम उठाना है जैसे मेरे नबी के असहाब उठाते थे, जैसे मेरे नबी की आल उठाती थी, अपना तन मन धन सब कुछ नबी की नामूस के लिए वार देना। मेरे करीम आका ने पूछा कि मेरे साहबियों तुम्हारा क्या इरादा है? तो आगे से उन सहाबा को फॉलो करो जिन्होंने नबी की नामूस के लिए आगे से अर्ज किया, या रसूल अल्लाह वलकिन्ना नुकातिलु वान यमीनका वान शमालिका व बैन यदैका व खल्फका। या रसूल अल्लाह, हम आपके आगे लड़ेंगे,
ہم آپ کے دائیں بائیں لڑیں گے, ہم آپ کے پیچھے لڑیں گے. یا رسول اللہ آپ کہیں گے تو سمندر میں کود جائیں گے, آپ کی ذات کے لیے اپنا تن من دھن سب کچھ قربان کر. مختصر یہ کوئی ساتھ دے یا نہ دے, یہ میرے نبی کے دین کا معاملہ ہے, یہ میرے نبی کی ناموس کا معاملہ ہے, یہ میرے نبی کے اصحاب کا معاملہ ہے, یہ میرے نبی کی آل کا معاملہ ہے. یاد رکھیں, جب تک اہل سنت کیا ہے, اہل سنت نبی کی ناموس کی بھی حفاظت فرما کرنے والا ہے, اہل سنت حضور کے اصحاب کی بھی عزت کی حفاظت کرنے والا ہے, اہل سنت نبی کی اہل بیت کی ناموس کی عزت کرنے والا ہے. یاد رکھنا, اہل سنت کسی ٹولے کا نام نہیں, اہل سنت نبی کے غلام کا نام ہے. یاد رکھو کہ جس وقت ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب جیل میں تھے تو ہم نے تحریک چلائی, آپ کی اسیری کے دوران کوشش کی, جدوجہد کی, کوشش جتنی کر سکتے تھے ہم نے کی. آپ کو معلوم ہونا چاہیے جو نیم رافضی ہیں, رافضیوں کو لگاؤ گولی. جو نیم رافضی ہیں ہماری بھی جماعت میں بیٹھے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جی سواگ شریف والے یزیدی ہیں, جو بارو شریف والے ہیں یزیدی ہیں, جو سواگ شریف سے وابستہ خانقاہیں ہیں, کمبو شریف ہے, شاہوالا شریف ہے, بارو شریف ہے, جتنی بھی خانقاہیں ہیں جو اس ٹائم موجودہ رننگ پوزیشن میں ہیں, 20 خانقاہیں ہیں جو سواگ شریف سے وابستہ ہیں, اور سواگ شریف سے فالوئنگ, اور ان تمام کی فالوئنگ کروڑوں میں ہے, لاکھوں میں نہیں ہے. اور یہ میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ ان تمام کا عقیدہ یہی ہے جو اس وقت موجود ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی. لبیک لبیک یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ. میں آخر پر یہی کہوں گا کہ کوئی یزیدی کہے, کوئی کچھ کہے, ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں. کسی نے, میں نے دربار شریف پر, سواگ شریف پر ایک کنونشن کیا, آپ کی اسیری کے دوران ایک کنونشن کیا ہے علماء اہل حق کا, تو کسی نے مجھے کہا کہ جناب لوگ تو خانقاہ سواگ شریف اور تمام خانقاہیں جو نقش بندیہ یا چشتیہ سہروردی قادری جو آپ سے منسلک تعلق رکھتی ہیں, تعلق ہے, اور ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی سے محبت کرتی ہیں, تو وہ تو تمام کو کوئی یزیدی کہہ رہا ہے, کوئی کچھ کہہ رہا ہے. میں نے کہا یاد رکھو اہل سنت کی کامیابی کس چیز میں ہے؟ اہل سنت کی کامیابی اس چیز میں ہے کہ وہ کسی کو دیکھے نہیں کہ کون کیا کہہ رہا ہے. اہل سنت کی کامیابی یہ ہے کہ تم اپنا کام کرو, کوئی بکتا ہے اسے بکنے دو, تم اپنا کام کر کے دکھاؤ. اس لیے ڈاکٹر صاحب میں نے پہلے بھی آپ سے گزارش کی تھی, اور اب بھی یہ عرض کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز حضرت پیر سواگ رحمۃ اللہ علیہ, پیر بارو شریف رحمۃ اللہ علیہ, کمبو شریف رحمۃ اللہ علیہ, مرشد آباد شریف رحمۃ اللہ علیہ, شاہوالا شریف رحمۃ اللہ علیہ, خواجہ سترین پیر پٹھان رحمۃ اللہ علیہ, اور جتنی گدیوں کے میں نام نہیں لے سکتا, میں انشاءاللہ کہہ رہا ہوں کہ ان کی فالوئنگ کروڑوں میں ہے, اور انشاءاللہ بھائی ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب کے ایک کال پر یہ کروڑوں لوگ لبیک کہیں گے انشاءاللہ کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم ہم تیرے ہیں.